गिरिडीह तक में आपका स्वागत है। चलिए आज की खबर की ओर। आज 27 नवंबर को नगर भवन गिरिडीह में IRPC के तरफ से सत्य सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें राष्ट्रीय एकता मंच के अध्यक्ष स्वामी लक्ष्मी शंकराचार्य जो कानपुर यूपी से आए, एडवोकेट फैज सैयद IRC अध्यक्ष औरंगाबाद महाराष्ट्र से आए और IRPC गिरिडीह अध्यक्ष शादाब अहमद ने अपनी बातों को रखा, जिसमें काफी तादाद में हर धर्म के लोग शामिल हुए। किसी के पूज्य को किसी के ईश्वर के लिए बुरा कहने के लिए अल्लाह ने मना किया है। कुरान के सूरा 6 आयत नंबर 108 में इस्लाम जिम्मेदारी उसके लिए इस्लाम जिम्मेदार नहीं है, वो व्यक्ति जाने उसका काम है। ये हमने साथ में ही सफाई। अब आगे आता है नाथ, ये हो गया मर्यादा में रहना। अब नाथ ही मांगता, नाथ मानता नहीं। अहिंसा सत्यम अक्रोधस त्याग शांति वैष्णव दया भवते सर्वोत्तम माधुम अचापन, हर तरीके की बुराई से दूर रहना। कुरान मजीद की सूरा 6 आयत नंबर 120 में है, छोड़ो खुले गुनाह को भी और छिपे को भी, और जो लोग गुनाह करते हैं निश्चय ही वे अपने किए की सजा पाएंगे। अल्लाह का हुक्म है कि छिपे और खुले गुनाह दोनों को छोड़ो, और जो लोग गुनाह करेंगे वो उसका बदला पाएंगे। इसलिए ये व्यक्ति ऐसा है। सब झूठ बोलते हैं, ये झूठ नहीं बोलता है। क्यों नहीं झूठ बोलता है? सब झूठ बोल के बेच रहे हैं, भी बेच झूठ नहीं। ये नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये उनका फॉलोअर है, और उनकी शिक्षा ये, उनका एजुकेशन ये है, उन्होंने ये तालीम दी कि झूठ बोलना हराम है। तो इसलिए ये आदमी झूठ नहीं बोलता, ये व्यक्ति झूठ नहीं बोलता। तो हमें अपने आप को उन एक्शंस को अडॉप्ट करना है, वो अमल करना है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया, जिसको देखकर लोग दूर से पहचाने, हाँ ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला। इस वजह से झूठ नहीं बोलता, धोखा नहीं देता, गलत बात नहीं करता, किसी के धर्म के खिलाफ नहीं बोलता, किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाता, किसी की पीठ पीछे निंदा नहीं करता, गीबत नहीं करता, और इसी तरह ये अच्छे कार्य करता है, लोगों की सहायता करता है, लोगों की मदद करता है, दुश्मनों के लिए भी दुआ करता है। ये इस वजह से कि इसके जिनको ये मानता है उनकी शिक्षा ये थी, उनकी तालीम और एजुकेशन मिलती है। तो हम लोग दुनिया में ऐसे होता है, तो लिहाजा ये समय की वक्त की जरूरत है कि हम जो लोग क्या बोलते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, उसको हमको जवाब नहीं देना है। हमको अमल करें, आचरण में उस चीज को लाकर जो तालीम और शिक्षा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, इससे लोगों को बताना है ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मैं उनका नहीं इसलिए भी ऐसा करता हूँ। ये हमारा जवाब हो गया, ये हमारा जवाब है। और लोगों को जो मजाक उड़ा रहे हैं और तमाम चीजें कर रहे हैं, और बुरे लोगों के ताल्लुक से हमेशा ही कहूँगा बुरे ही होते हैं, चाहे वो किसी भी धर्म में। तो उनके लिए हमको जवाब देने की जरूरत नहीं, अपने आप को गौरव फिक्र करने की जरूरत है। अब कुरान ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, रहमतुल लिल आलमीन, हे नबी हमने आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हे प्रेषित हमने आपको सारे कायनात के लिए, सारे सृष्टि के लिए, सारे ब्रह्मांड के लिए नबी बनाकर, रहमत बनाकर भेजा, करुणा बनाकर भेजा, दया बनाकर भेजा। कुरान ने कहा तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके लिए थे, और आप जो करुणा और दया बनाकर भेजे गए थे, सबको उसका फायदा हुआ। ये मुसलमानों की मान्यता है, हमारी बिलीफ है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों की भी नबी और रसूल थे, उनके लिए दया और करुणा रहमत है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नों के लिए भी दया और करुणा और रहमत है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों के लिए, चरित मनुष्यों के लिए, पक्षियों के लिए भी दया और करुणा बनाकर भेजे गए थे। और जो बेजान चीजें होती है, जो जानदार है, पत्थर है, बेजान है, पानी है, ये बेजान है, मतलब इसके अंदर जान नहीं, इससे जान मिलती है, गलत बात है पानी से, लेकिन उसमें जान नहीं होती, व्यक्ति नहीं, उनके लिए भी दया और करुणा बनाकर भेजा गया है। अभी मैं जो बातें रखूंगा उसमें ये सारी बातें हमें करनी है। तो आप सबके लिए तैयार हैं, सबके लिए आपने क्या है, हमारे लिए जरूरी मुसलमानों के लिए कि हम भी उठ खड़े हो, उन शिक्षाओं को सबसे पहले जाने, उसको हम पढ़ें, और फिर अपने जिंदगी में आचरण, जिसको बोलते हैं अमल में लाए उसको। ये समय की वक्त की सबसे अहम जरूरत है। कुरान ने क्या बोला, करम बनी आदम, हमने आदम की औलाद को, इंसान को इज्जत बख्शी, उसको इज्जत दी, उसको मुकाम दिया। इसको मैं यूं समझा सकता हूँ, कुछ लोग उसको समझ नहीं पाते हैं
کہ اگر ایک 2000 کا نوٹ ہو ایک دم کڑک ہو، اس میں کوئی کریس نہیں ہے، کوئی بل نہیں کیا، بوڑا نہیں آپ نے، اس کی ویلیو کتنی ہے مارکیٹ میں جا کے اس کو خرچ کرو گے تو کتنا پروڈکٹ آئے گا؟ 2000 کا آئے گا. لیکن اگر اس کو آپ نے فولڈ کر دیا، فولڈ تو وہ ہوتے ہیں ایک کریس پڑ جاتی ہے اس کے پیچھے، تو اس سے اس کی ویلیو کم ہوتی ہے، وہ 2000 کا چلتا ہے، 2000 کے سامنے. اب وہ نوٹ کو آپ نے 4 فولڈ کر دیا، مطلب اور موڑ دیا 4 بار، 8 بار موڑ دیا تو کریس سے بڑھتے جائے گی اس پر. اور کسی بچے نے ہاتھ میں غلطی سے نوٹ کو پورا ایسا دبا دیا، وہ نوٹ غلطی سے نیچے گر گیا، وہ نوٹ غلطی سے پانی میں چلا گیا، وہ نوٹ دھو کر واشنگ مشین میں جا کر دھل کر آ گیا. لیکن اگر ابھی ثابت ہے تو ویلیو کتنی ہوگی اس کی؟ 2000 کی ویلیو 2000 کی ہوگی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم، اسلام کی تعلیمات یہ تھی کہ انسان کے حالات بدل سکتے ہیں. ایز اے ہیومن اس کی ویلیو، ڈگنیٹی، آنر چینج نہیں ہوتا ہے. اس کی ویلیو سیم ہوتی ہے، چاہے وہ غریب ہو، چاہے امیر ہو، چاہے کالا ہو، چاہے گورا ہو، چاہے امریکہ میں رہتا ہو، چاہے افریقہ میں رہتا ہو، اس کی ویلیو سیم ہے. اس لیے کوئی انسان ہے، چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو، سب انسان برابر ہے کیونکہ اللہ نے ان کو اکرام دیا ہے. یہ تعلیم تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے آپ نے کبھی کسی انسان کو حقیر نہیں سمجھا، نیچا نہیں سمجھا، ہر کسی سے محبت کیا. تو ہیومن لائف، ہیومن ڈگنیٹی، ہیومن آنر. اور قرآن نے کہا کہ جس کسی نے ایک انسان کی جان لی اس کی مثال ایسی ادھارن ایسا جیسا اس نے ساری مانوتا کی جان لی. بنا کسی کارن کے ایک ویکتی کو مارنا ساری انسانیت کو مارنے کے برابر ہے. اور قرآن نے آگے کہا وہ ناحیہ فکرنا ماہی الناس جميعا. اور کسی نے ایک ویکتی کی اگر جان بچا لی تو اس کی مثال ایسی، اس کا پنیہ ایسا، اس کا ثواب ایسا ہے کہ اس نے ساری مانوتا کو، پوری ہیومینٹی کو زندگی دی، ساری انسانیت کو جان. اس کو بولا جاتا ہے بلیک ایلین. ان کا نام کیا ہے؟ بلیک ایلین. 2 فوٹوز ہیں میرے پاس، دیکھ رہے ہیں؟ انہوں نے اپنے سر میں، ہاتھ میں رنگز ڈال دیا. رنگز پتہ ہے؟ لوہے کا رنگز ڈالا ہے اپنے آپ کو ایلین جیسا بنانے کے لیے. یہ کب ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں افرائیت من اتخذ ہوا، کہ کیا تم نے اس کو دیکھا ہے جس نے اپنے خواہشات کو ہی اپنا اللہ بنا دیا، اپنے خواہشات کی پوجا کرنے لگا. سمجھ رہے؟ اس چیز سے بچانے کے لیے آتے ہیں کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جب آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ مانتے ہیں تو ان ساری چیزوں سے آپ بچتے ہیں، اور اس لیے ہم کو ان پہ ماننا چاہیے. پوائنٹ نمبر 1 کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو اللہ سے جوڑتے ہیں، اپنے خالق سے جوڑتے ہیں، خالق اور مخلوق کے بیچ میں ایک تعلق بناتے ہیں. پوائنٹ نمبر 2، ریزن نمبر 2 کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ کیوں ماننا چاہیے. وہ انسانوں کو انسان سے جوڑتے ہیں. خیر میں نے پورا لیکچر دے دیا اس کے اوپر، میں ریپیٹ نہیں کروں گا کہ انسانوں کو انسان سے وہ جوڑتے ہیں. کس طریقے سے؟ ماں باپ. ہمارے یہاں سے زیادہ دور نہیں، ورد آشرم اولڈ ایج ہوم ہے، بس اسٹینڈ روڈ میں، مجھے لگتا ہے اولڈ ایج ہوم ہے، ہم لوگ گئے تھے وہاں پر. اور میں ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا، ایک لڑکا ہے اس نے اپنے باپ کو ماچس مار کے جلا دیا. اسی ایریا گریٹر ڈسٹرکٹ کی میں بات کر رہا ہوں. ماچس مار کے اس لیے جلا دیا کیونکہ اس نے اس کو بائک کا چابی نہیں دیا تھا. بائک کا چابی نہیں دیا، ماچس مار کے جلا دیا. ماں باپ کو یہ مقام ہے. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ایک شخص آتا ہے پوچھتا ہے کہ دنیا میں سب سے اچھا سلوک کس سے کروں، تو وہ کہتے تمہاری ماں سے. وہ پوچھتے پھر کون، وہ بولتے تمہاری ماں سے. وہ پوچھتے پھر کون، وہ بولتے تمہاری ماں سے. وہ پوچھتے پھر کون، تو وہ بولتے تمہارے باپ سے. تو یہ مقام ہے ماں باپ کا، یہ مقام ہے اسلام میں. اللہ تعالیٰ قرآن فرماتے ہیں وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تمہارے رب نے تم پہ وصیت کی کہ اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کرو اور اپنے ماں باپ سے اچھا سلوک کرو. ان کو اف تک مت کہو، اگر وہ بوڑھے ہو گئے تو ان کو اف تک مت کہو، اور ان کے لیے دعا کرتے رہو رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ جس طریقے سے انہوں نے مجھے بچپن میں پرورش کی ان کو اے اللہ ان پر رحم فرما. یہ سکھاتے ہیں کون؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قرآن میں ہم کو یہ تعلیمات ملتی ہے. پڑوسی سے اچھا سلوک کرنا. پڑوسی میں نے بتایا پڑوسی سے اچھا سلوک کرنا. اللہ کے لیے فرماتے ہیں کہ واللہ اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا. ان سے پوچھا کہ کون یا رسول اللہ، تو وہ بولتے وہ شخص جس کی تکلیف کی وجہ سے اس کا پڑوسی پریشان ہوتے ہیں. نا ہمارے پڑوسی گانا لگاتے ہیں نا ہم لوگ اپنے پاس میں، اور پھر پڑوسی میں چاہے کوئی بیمار ہو، چاہے کوئی مر رہا ہو، چاہے کسی کا ایگزام ہو، کوئی مطلب نہیں ہے نا، بڑا بڑا لوگ حوصلہ کرتا. تو اللہ کے نبی وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا وہ شخص جس کا پڑوسی اس کی تکلیف سے، مطلب کہ اس کی وجہ سے تکلیف. ٹھیک ہے. قرآن میں پورا کا پورا ایک سورہ ہے، سورہ ماعون 107، سورہ نمبر 107 پڑوسی کے حق کے اوپر میں. تو اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کو انسان سے جوڑتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم.
में एक ही माँ और एक ही बाप से पैदा होते हैं। तो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाते हैं और इसलिए हमको उन पे मानना चाहिए। भूखों को खाना खिलाओ। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा जाता है कि सबसे अच्छा इस्लाम किसका है, सबसे अच्छा इस्लाम किसका है, तो वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं कि वो बोलते हैं कि भूखों को खाना खिलाओ। अयुल इस्लाम अफजल, जब उनसे पूछा जाता है सही बुखारी की हदीस है कि सबसे अच्छा इस्लाम कौन सा, तो वो बोलते हैं भूखों को खाना खिलाना। कुरान में तो कई आयतें हैं, अब इस पे बोलूंगा तो कई आयतें मिले, सूरह बलद सूरह नंबर 90 आयत नंबर 11 से 18 है, उसी तरीके से और आयतें हैं जिसमें खाना खिलाने के बारे में। आपका हमारे चैनल में और गिरिडीह में आपका स्वागत है। शुक्रिया आपका इस इंटरव्यू के लिए। सबसे पहले जो आज का जो ये प्रोग्राम था, ये प्रोग्राम की खुसूसियत ये थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम करने के लिए रहमतुल आलमीन के टॉपिक से ये प्रोग्राम लिया गया, जिसके अंदर जो है बहुत सारी बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से आई और इसमें ये बताया गया ख़ास तौर से कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे रहमत थे इंसानियत के लिए और क्या क्या आपके तालीमात के एहसानात हैं इंसानियत के ऊपर। प्रोग्राम के अंदर काफ़ी लोगों का भी अच्छा रिस्पॉन्स रहा, लोग आए काफ़ी तादाद में, लोगों ने सुना, लोगों ने सराहा और इस चीज़ का आज़्म किया और इरादा किया कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे जो इस प्रोग्राम के ज़रिए उनको बताई गई जो अमल करना चाहिए उस पर इंशाअल्लाह वो अमल करेंगे। इसमें एक जो है शंकराचार्य जी आए थे लखनऊ से, उसके बाद जो है शादाब अहमद थे इसके अंदर जो आपके गिरिडीह से ही है, और मैं एडवोकेट फैसियत में औरंगाबाद से आया था। और मकसद ये था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात आप किस तरह से इंसानियत के लिए रहमत थे, बस प्रोग्राम के ज़रिए बहरहाल लोगों तक बात पहुँचाई जाए।